बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। आज 24 दिसंबर 2022 है, दिन है जी सैटरडे हफ्ते का। अमेरिका की जानिब से यूक्रेन को क्रिसमस गिफ्ट मिल गया। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की मुंतज़िर हैं रशिया के तोहफे के। आज वैसे डेमो मिल गया यूक्रेन को रशिया की जानिब से, लेकिन यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अपने अवाम से गुफ्तगू करते हुए वीडियो मैसेज के अंदर क्रिसमस के मौके पर उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि क्रिसमस डे हमारा पहले जैसा नहीं होगा। ये आपको तस्वीर नजर आ रही होगी कि क्रिसमस डे इस साल कैसा है यूक्रेन का। तो यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि क्रिसमस डे हमारा पहले जैसा नहीं होगा, बल्कि रशिया की जानिब से कोई तोहफा, कोई सरप्राइज क्रिसमस डे पर भी मिल सकता है यूक्रेन को। आपको डिटेल्स बताने से पहले ये बता दूं कि कल 25 दिसंबर बरोज़ इतवार दुनिया भर में जो क्रिश्चियंस हैं वो क्रिसमस का त्यौहार मनाते हैं। सबसे बड़ा त्यौहार है क्रिश्चियंस का। और आज 24 दिसंबर बरोज़ हफ्ता, ये है क्रिसमस ईव। जैसे ईद होती है, ईद से कबल होती है चांद रात, तो बड़ा कलरफुल सा ये क्रिसमस ईव होती है, बहुत कलरफुल सी होती है। इस पर तैयारियां फाइनलाइज की जाती हैं, क्रिसमस ट्रीज, फिर तोहफे तहाइफ खरीदना और फिर लेन देन भी क्रिसमस ईव पर तोहफे तहाइफ का स्टार्ट हो जाता है। अमेरिका की जानिब से यूक्रेन को तोहफा मिल गया क्रिसमस ईव से भी कबल। जो यूएस कांग्रेस ने अनाउंस किया था तकरीबन $50 बिलियन की मदद इमदाद, उसका अप्रूवल यूएस कांग्रेस की जानिब से सामने आ गया। रिपब्लिकन्स चीखते चिल्लाते रहे, लेकिन ये 117वां सेशन में आपको बता चुका हूं कि डेमोक्रेट्स का आखिरी सेशन है। इसके बाद रिपब्लिकन्स के पास आ जाएगा यूएस कांग्रेस। तो इससे कबल $1.7 ट्रिलियन का जो पैकेज है वो पास किया गया यूएस कांग्रेस की जानिब से। डेमोक्रेट्स की जानिब से काफ़ी रद्द-ए-अमल रिपब्लिकन्स का सामने आया। स्पेशली ये जो $50 बिलियन यूक्रेन के लिए हैं, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एहतजाज रिपब्लिकन्स की जानिब से किया जा रहा है। इसमें मैं आपको बता दूं $50 बिलियन के अंदर तकरीबन $29 बिलियन यूक्रेन के लिए जो असलहा गोला बारूद की खरीदारी है, जो ऑलरेडी असलहा यूक्रेन को प्रोवाइड किया जा चुका है, उसकी मेंटेनेंस वगैरह शामिल है। $29 बिलियन 2023 के लिए पैकेज अनाउंस किया गया है। जो बाइडन के लिए तोहफा यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को दिया गया। इसके अलावा जो हैं, जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान हुआ, जो बिल्डिंग्स को नुकसान हुआ, उसके लिए भी 11 से 13 बिलियन हैं। और रेफ्यूजीज़ के लिए भी 3 से 4 बिलियन इस पैकेज के अंदर शामिल हैं, जो कि यूएस कांग्रेस की जानिब से क्रिसमस के मौके पर यूक्रेन को ये तोहफा दिया गया। और यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा किया अमेरिका का और ये कहा कि एक बहुत बड़ा तोहफा है जो कि क्रिसमस से कबल यूएस कांग्रेस की जानिब से दिया गया है यूक्रेन को। उन्होंने उम्मीद जाहिर की, यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने उम्मीद जाहिर की कि रिपब्लिकन्स भी भर भर कर हमें इसी तरह मदद इमदाद प्रोवाइड करते रहेंगे, क्योंकि मेरी जंग कोई डेमोक्रेट्स की या मेरी जंग कोई रिपब्लिकन्स की नहीं है, बल्कि मेरी जंग डेमोक्रेसी की है, जिसके लिए मुझे उम्मीद है कि रिपब्लिकन्स भी मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहेंगे। यही बात उन्होंने यूएस कांग्रेस में खड़े होकर जब खिताब किया था, सो कॉल्ड तारीखी खिताब, तो उस दौरान भी उन्होंने कहा था कि रिपब्लिकन्स, मुझे उम्मीद है कि आप भी मुझे इसी तरह मदद इमदाद प्रोवाइड करते रहेंगे, क्योंकि ये खैरात नहीं है, बल्कि आप डेमोक्रेसी के लिए एक स्ट्रॉन्ग हाथ के अंदर ये पैसा आप पकड़ा रहे हैं और मैं आपको डिलीवर करके दिखा रहा हूँ। लेकिन रिपब्लिकन्स जो हैं वो कहते हैं कि हम ब्लैंक चेक्स यूक्रेन को नहीं देंगे। ये आखिरी इमदाद थी मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, जो इतनी बड़ी इमदाद थी। रिपब्लिकन्स कहते हैं कि वो देंगे, लेकिन उसका चेक एंड बैलेंस भी रखा जाएगा। जो ऑलरेडी दिए हैं $50 बिलियन तकरीबन यूक्रेन को, उसका हिसाब पहले यूक्रेन से लिया जाए, रिपब्लिकन्स कहते हैं, और फिर जो बाकी इमदाद है वो यूक्रेन को दी जाए। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने बहरहाल शुक्रिया अदा किया अमेरिका का और अपने अवाम को मुखातिब करते हुए कहा कि सेलिब्रेट करें क्रिसमस को। क्रिसमस ट्री ये लगा दिया गया है, जो कीव की स्क्वायर है उसके ऊपर ये क्रिसमस ट्री लगा दिया गया है। लेकिन मैंने जैसे कि आपको तस्वीर दिखाई, मैं दोबारा दिखा देता हूँ कि इस दफ़ा इतना ज़्यादा कलरफुल नहीं है क्रिसमस का त्यौहार, क्योंकि यूक्रेन ज़ाहिर है जंग के अंदर है। तो यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अपने अवाम को कहा कि त्यौहार मनाएं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि क्रिसमस डे पर भी रशिया के हमलों का, रशिया के स्ट्राइक्स का बहुत ज़्यादा ख़तरा है, खदशा है। इंटेलिजेंस है कि रशिया क्रिसमस डे पर भी यूक्रेन के दारुल हुकूमत समेत डिफरेंट रीजन्स को निशाना बना सकता है। इसलिए यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अपने अवाम को हिदायत की
کہ آپ لوگ سیلیبریٹ کرتے ہوئے جو ایئر ریڈ سائرنس ہیں ان کو نہ بھول جانا، جو ہی ایئر ریڈ سائرنس بجائے جائیں تو آپ نے فوراً شیلٹر لے لینا ہے، کیونکہ ہماری اسٹرانگ اطلاعات ہیں کہ کرسمس ڈے پر رشیا کی جانب سے سٹرائکس کی جائیں گی۔ اب آپ بھی حیران ہو رہے ہوں گے کہ کرسمس ڈے پر ایٹ لیسٹ ان دونوں ممالک کو، جو کہ 300 روز سے زائد ہو گئے، آج 304واں روز ہے ان دونوں ممالک کے درمیان جنگ کا، تو ایٹ لیسٹ کرسمس ڈے پر انہیں سیز فائر اناؤنس کر دینا چاہیے تھا۔ ہم نے اس طرح کی ایگزامپلز دیکھی ہیں کہ جو تہوار ہوتے ہیں، اسپیشلی جو ریلیجیس ایونٹس ہوتے ہیں، اس پر اس طرح سے اناؤنس کیا جاتا ہے سیز فائر کے کرسمس منا لیتے ہیں پھر بعد میں لڑ لیں گے۔ ہم نے بہت دیکھا طالبان کی جانب سے بھی سیز فائر اناؤنس کیا جاتا ہے عیدین پر، اور یہ کہا جاتا ہے کہ عیدین پر جو ہے وہ سیز فائر ہوگا اور اس کے بعد پھر دیکھ لیں گے جو آپس کی لڑائی ہے۔ تو اسی طرح میں بھی ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ ایٹ لیسٹ جو یہ ہے تہوار کرسمس کا، یہ پرسکون گزرے گا، آپریشن اور جنگ میں تبدیلی ہوگی اور بالکل خاموشی ہوگی ایٹ لیسٹ ایک دن کے لیے، 2 دن کے لیے، جو کرسمس ایو ہے اور کرسمس ڈے ہے اس پر خاموشی ہوگی۔ لیکن آج کا میں آپ کو بتا دوں، یہ آپ کو تصویر نظر آ رہی ہوں گی، کرسمس ایو ہے آج، میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ تو کرسمس ایو پر خرسن ریجن کا وہ حصہ جو کہ یوکرین کے انڈر کنٹرول ہے، وہاں پر اکارڈنگ ٹو یوکرینین ڈیفنس منسٹری رشیا نے سویلین آبادیوں کو ٹارگٹ کیا، سٹرائکس کی، جس کے نتیجے میں 27 کے قریب بتایا جا رہا ہے زخمی ہیں اور 8 جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں شہری خرسن ریجن کے اندر یوکرینی، جو کہ کرسمس ایو میں کرسمس ڈے کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ اور بہت زیادہ احتجاج یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی، یورپین کنٹریز، مغربی ممالک کی جانب سے اسی سینیریو میں سٹیٹمنٹس جاری کی جا رہی ہیں کہ جو ٹیررسٹ ہے، ولادیمیر پوتن کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ ٹیررسٹ جو ہے اس نے کرسمس ایو کا، کرسمس ڈے کا بھی خیال نہیں کیا اور خرسن ریجن کے اندر شہری آبادی کو ٹارگٹ کیا۔ اور ان تصاویر سے بالکل ایسا لگتا ہے کہ خرسن کا جو شہری علاقہ ہے وہاں پر یہ سٹرائکس کی گئی ہیں رشیا کی جانب سے۔ رشیا کا، کریملن کا ابھی تک کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ کریملن کا جو ٹارگٹ ہے وہ انرجی انفراسٹرکچر ہے، کریملن کا جو ٹارگٹ ہے وہ اسلحے، گولے بارود کے انباروں کو کریملن یہ کہتا ہے کہ ہم ٹارگٹ کریں۔ اور اس طرح کی جو ہی رپورٹس سامنے آئیں یوکرین کی ڈیفنس منسٹری کی جانب سے، تو اس کے چند گھنٹوں کے بعد کریملن کی جانب سے جسٹیفیکیشن دی جاتی ہے، مسترد کیا جاتا ہے، یا پھر یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ کوئی تخریب کاری یوکرین نے خود ہی کرنے کی کوشش کی، یا پھر یوکرین کے جو ایئر ڈیفنس سسٹم کے میزائلز ہیں وہ رشیا کے میزائلوں کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ اس طرح کی بات کریملن کی جانب سے کی جاتی ہے، اور کریملن کی جانب سے جو ہی سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے تو یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ اس کے پیچھے کوئی تخریب کاری یوکرین کی تھی، ہمارا ٹارگٹ سویلینز نہیں ہے۔ لیکن اس وقت جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو کریملن کا میں آپ کو بتا دوں کہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ جو ہی رد عمل سامنے آتا ہے تو وہ بھی میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔ بہرحال کرسمس ایو پر خرسن ریجن کے اندر 8 ہلاکتیں اور 27-29 جو زخمی ہیں وہ بھی ہوئے، اور بہت زیادہ احتجاج یوکرین کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے دوبارہ سے اپنی انٹیلیجنس دہراتے ہوئے ویڈیو پیغام کے اندر ایک تو اس حملے کی مذمت کی کہ کرسمس ایو پر آپ نے شہری آبادیوں کو، سویلینز کو نشانہ بنایا، ٹارگٹ کیا، اور دوبارہ سے اپنی بات کو دہراتے ہوئے کہا کہ اب دیکھ لو، اگر تمہیں غلط فہمی تھی کہ کرسمس ڈے پر رشیا اس طرح کی سٹرائکس نہیں کرے گا اور کرسمس ڈے پر خاموشی ہوگی، تو تم نے، خبردار کر رہا ہوں میں تمہیں کہ تم نے چوکنے رہنا ہے، ایئر ریڈ سائرنس کو سننا ہے، کیونکہ کرسمس ڈے پر رشیا کی جانب سے کوئی ہیوی قسم کا سرپرائز دیا جا سکتا ہے۔ یہ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا، اور جس کی تیاریوں انہوں نے کہا کہ رشیا کر رہی ہے۔ آپ کو ویڈیو نظر آ رہی ہوگی، یہ ہیں رشیا کے ڈیفنس منسٹر جو کہ ڈیفنس انڈسٹریز کا دورہ کر رہے ہیں۔ یہاں پر اسلحے، گولے بارود کے لیے انہوں نے احکامات جاری کیے اور ڈیڈ لائنز دی انہیں کہ اس ڈیٹ کو ہمیں یہ چیز چاہیے۔ اور نہ صرف روس کے وزیر دفاع بلکہ دوسری جانب یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن بھی گئے خود، اور یہاں پر جا کر جائزہ لیا اسلحے، گولے بارود، ساز و سامان، جنگی ساز و سامان کا، اور آرڈرز دیے، اور اپنی ڈیفنس منسٹری کو کہا کہ کوئی بھی چیز جو فرنٹ لائنز کے اوپر، میدان جنگ کے اوپر جو فوجی موجود ہیں، انہیں کوئی بھی چیز چاہیے ہو تو فوری دی جائے گی۔ یہ میں آپ کو ڈیڈ لائن دے رہا ہوں۔ میں پریس کانفرنس کے دوران بھی رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن نے یہی احکامات اپنی ڈیفنس منسٹری کو دیے تھے کہ کوئی بھی چیز کم نہیں ہونی چاہیے، نہ فنانس کی کوئی لمٹ ہے،
कोई लिमिट नहीं है बजट की। ये रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी कहा था कि जो चाहिए, जो ऑपरेशन इस जंग के अंदर जो फौजी जो कमांडर मौजूद हैं उन्हें जो चाहिए उन्हें एज इट इज़ प्रोवाइड किया जाएगा। कोई फाइनेंस की कोई बजट की कैद नहीं है कि इस बजट के अंदर हमने इस ऑपरेशन को फाइनल करना है। यूक्रेन के जो इंटेलिजेंस ऑफिशियल हैं उन्होंने कहा कि बेलारूस की साइड पर बहुत ज़्यादा हरकतें हमें दिखाई दे रही हैं, महसूस हो रही हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा कि बेलारूस की साइड पर जो भी मूवमेंट्स हैं, जो भी बेलारूस के अहकामात हैं, जो अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने सरहदी इलाकों के लिए कुछ अहकामात जारी किए और अपने शहरियों को कहा कि तुमने सरहदी इलाकों पर नहीं जाना, तो यूक्रेन के इंटेलिजेंस ऑफिशियल ने कहा कि ये सिर्फ धोखा देने की कोशिश की जा रही है ताकि हम अपनी कुछ फोर्सेस को इस बॉर्डर पर मुंतकिल कर दें, जो बेलारूस के साथ हम बॉर्डर करते हैं वहाँ पर हम मूव कर दें कुछ फोर्सेस को, ताकि रशिया ये 4 इलाके जिन्हें फुली कंट्रोल नहीं किया अभी तक रशिया ने, तो रशिया ताकि इन 4 इलाकों को कंट्रोल कर सके। इसलिए ये जाल बिछाया जा रहा है रशिया की जानिब से, बेलारूस की जानिब से। हालांकि अकॉर्डिंग टू यूक्रेनियन इंटेलिजेंस ऑफिशियल, बेलारूस की सिमत से कीव पर यूक्रेन पर हमले का कोई ख़तरा उन्हें महसूस नहीं हो रहा, और उन्होंने ये कहा कि रशिया दोबारा से ऐसी गलती नहीं दोहराएगा कि बेलारूस की साइड से आकर दोबारा से मुंह की खाए। ये सिर्फ हमें बेलारूस के बॉर्डर पर बिजी करने की एक नाकाम कोशिश है रशिया की, ताकि वो ये 4 इलाके अपना ऑपरेशन जो कहकर उन्होंने स्टार्ट किया था वो ये 4 इलाके फुली अंडर कंट्रोल कर ले अपने। ये यूक्रेन के डिफेंस ऑफिशियल ने, इंटेलिजेंस ऑफिशियल ने ये बयान जारी किया। अब क्रिसमस ईव पर मजीद क्या सरप्राइजेस रशिया की जानिब से यूक्रेन को मिलेंगे, और क्या क्रिसमस डे पर भी ये जंग, ये ऑपरेशन इसी तरह जारी रहेगा, या फिर एक पॉज हम देखेंगे रशिया और यूक्रेन की जानिब से, रशिया की जानिब से अपने ऑपरेशन को लेकर एक पॉज लिया जाएगा क्रिसमस डे के मौके पर। आपको नेक्स्ट वीडियो में आगाह करूंगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।